बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फ़ैज़ा केस की समाअत में इस बात का इंकशाफ हुआ है कि जब 19 जून को अदालत की जानिब से जस्टिस काजी फ़ैज़ा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को कलअदम करार दिया गया, तो अदालत के 19 जून के उस फैसले के बाद वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की जानिब से न सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को बल्कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की आवाम को धोखा दिया गया। वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की जानिब से गलत बयानी की गई और 19 जून के फैसले के बाद जो वज़ीर कानून की लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी, उस कानूनी ज़िम्मेदारी को भी वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की जानिब से पूरा नहीं किया गया, अदा नहीं किया गया। आज की अदालती कार्रवाई में फ़रोग़ नसीम की गलत बयानी का और अपनी कानूनी ज़िम्मेदारियों में गफलत बरतने का किस तरह से इंकशाफ हुआ है, ये तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। और इसी के साथ आज कमरा अदालत में जस्टिस काजी फ़ैज़ा की जानिब से कितनी मरतबा अदालती कार्रवाई में मुदाखलत की गई और जस्टिस काजी फ़ैज़ा ने कितनी मरतबा फेडरेशन के वकील आमिर रहमान के दलाइल पर एतराज़ उठाया, ये तफसीलात भी आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज की अदालती कार्रवाई में वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम की कौन सी गलत बयानी का इंकशाफ हुआ और वो कौन सी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जो उन्हें पूरी करनी चाहिए थी, लेकिन वो वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम ने उस जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया। आज की अदालती कार्रवाई में नाज़रीन एक मौके पर सवाल पूछा गया जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से और जस्टिस मंसूर अली शाह के उस सवाल को अदालती कार्रवाई के अख्ताम पर बेंच के सरबरा जस्टिस उमरता बंदियाल की जानिब से भी इंडोर्स किया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जब सवाल पूछा फेडरेशन के वकील आमिर रहमान से, तो उनसे ये कहा कि आप अपने आर्गूमेंट मुकम्मल कर लें, लेकिन आपको मेरे इस सवाल का जवाब देना होगा। और आज जब आमिर रहमान के दलाइल मुकम्मल नहीं हुए, अदालती कार्रवाई को पीर तक मुलतवी किया जा रहा था, तो आमिर रहमान से उमरता बंदियाल ने कहा कि बड़ा वैलिड सवाल जो है मंसूर अली शाह ने पूछा है, आप आइंदा समाअत पर उस सवाल का जवाब भी देंगे और उन तीनों सवालों का जवाब भी आप देंगे जो जस्टिस काजी फ़ैज़ा से पूछे गए, लेकिन अब आप जो है उन सवालों का जवाब देंगे और आपके सवालों के जवाब के बाद हम जस्टिस काजी फ़ैज़ा से आपके जवाब के ऊपर उनका मौक़िफ़ जो है वो पेश करने का जो है उन्हें कहेंगे कि आप इन जवाब के ऊपर आप अपना मौक़िफ़ पेश करें। मंसूर अली शाह का नाज़रीन, जस्टिस मंसूर अली शाह का आमिर रहमान से सवाल ये था, जिस तरह से उन्होंने सवाल पुट किया, मैं उस तरह से सवाल अगर आपके सामने रखूँगा तो शायद जो सवाल पूछा गया आप उस सवाल का जो मीनिंग था, जो मकसद था, वो शायद समझ ना सकें। तो मैं आपको बड़ा आसान करके आसान अल्फाज के साथ जो है वो जो सवाल था जस्टिस मंसूर अली शाह का, मैं आप नाज़रीन के सामने रखूँगा और फिर बताऊँगा कि उस सवाल का मकसद क्या था और उस सवाल से फ़रोग़ नसीम की गलत बयानी और गफलत किस तरह से साबित होती है। मंसूर अली शाह का ये कहना था कि हुकूमत ने जस्टिस काजी फ़ैज़ा के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस दायर किया, सदर मुमलिकत की जानिब से वो रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजा गया था और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जस्टिस काजी फ़ैज़ा के खिलाफ अदालती कार्रवाई का आगाज़ हो गया। लेकिन जस्टिस काजी फ़ैज़ा ने उस सदारती रेफरेंस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया और 19 जून को जस्टिस काजी फ़ैज़ा की उस दरख्वास्त को 10 रुकनी बेंच ने एक्सेप्ट कर लिया और जस्टिस काजी फ़ैज़ा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को कलअदम कर दिया गया। जो शो काज नोटिस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस काजी फ़ैज़ा को जारी किया था, उसे भी ख़त्म कर दिया गया और जो फैसला था 19 जून का, उसमें यह भी कहा गया कि जस्टिस काजी फ़ैज़ा के खिलाफ जो रेफरेंस तैयार किया गया है उसमें बहुत सारे डिफेक्ट मौजूद हैं, बहुत सारे नकाइस मौजूद हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह का यह कहना था कि हुकूमत का मुकदमा यह था कि सदारती रेफरेंस जो है वो काबिल समात भी है, शोकास नोटिस भी दुरुस्त जारी किया गया है। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने 19 जून का ये फैसला सुनाया तो 11 पैराग्राफ थे और 11 पैराग्राफ में से 3 पैराग्राफ को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया गया जस्टिस काजी फ़ैज़ा की जानिब से, अहलिया सरीना ईसा की जानिब से, लेकिन 3 जो पैराग्राफ थे वो हुकूमत के खिलाफ थे, हुकूमत के सदारती रेफरेंस के खिलाफ थे। लेकिन हुकूमत की जानिब से उन पहले 3 पैराग्राफ को चैलेंज नहीं किया गया, पहले 3 पैराग्राफ के खिलाफ जो है वो नज़रसानी की दरख्वास्त दायर नहीं की गई और पहले जो 3 पैराग्राफ थे हुकूमत के खिलाफ थे और नज़रसानी की दरख्वास्त ना आने पर मतलब यह है कि हुकूमत ने अपने खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले को एक्सेप्ट कर लिया। अब यहाँ पर गलत बयानी किस तरह से बनती है फ़रोग़ नसीम की, वो आप नाज़रीन के साथ शेयर कर लेते हैं। जब ये 19 जून को फैसला सुनाया तो मैंने उस वक्त भी कहा था, बहुत सारे मेरे दोस्त दूसरे कहने वाले थे कि ये फैसला जस्टिस काजी फ़ैज़ा के खिलाफ है और हुकूमत के हक़ में फ़ैसला सुनाया गया है।
वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम ने मुख्तलिफ टीवी चैनल के ऊपर बैठ कर ये कहा कि आज का अदालती फैसला जिसमें सदारती रेफरेंस को सदर मुमलिकत के रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया गया है, दरअसल ये फैसला हमारे हक में आया है। तो ये गलत बयानी थी जिसका आज कमरा अदालत में इंकिशाफ हुआ, जिसकी निशानदही फ़रोग़ नसीम कर रहे थे कि हमने हुकूमत के रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया, लेकिन हुकूमत ने रेफरेंस को क्वेश्चनमेंट के बाद, रेफरेंस को सेटिसाइड करने के बाद उस फैसले को चैलेंज नहीं किया, उस फैसले को एक्सेप्ट कर लिया, उस फैसले के खिलाफ नजरसानी की अपील जो है वो दायर नहीं की गई। अगले सवाल का हिस्सा जस्टिस मंसूर अली शाह का ये था कि जो आमिर रहमान साहब आप दलाइल दे रहे हैं कि जो लंदन की प्रॉपर्टीज़ की इंक्वायरी के लिए मामला एफबीआर को भेजा गया था, आप ये कह रहे हैं कि अदालत ने आर्टिकल 187 का अख्तियार इस्तेमाल किया। आपकी बात को अगर हम मान लें तो जब अदालत अपना अख्तियार इस्तेमाल कर रही है और हुकूमत की जानिब से भी इस मामले को एफबीआर को भिजवाने के लिए अपने किसी जवाब में कोई मौक़िफ़ नहीं अपनाया गया था और सरीना ईसा और जस्टिस काजी फैसल ने इस मामले को एफबीआर को भेजने की मुखालफत की थी, तो अदालत जब खुद अपने अख्तियार का इस्तेमाल कर रही है, खुद से फैसला करके, अपने अख्तियारात का इस्तेमाल करके इसे एफबीआर के पास रेफ़र कर रही है, तो आपका तो ये मामला बनता ही नहीं है। ये अदालत का फैसला था, आपका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं था और अदालत के इस फैसले से सरीना ईसा, उनकी अहलिया और वकला की तंजीमें मुतासर हुई हैं और सरीना ईसा, जस्टिस काजी फैसल और वकला की दीगर तंजीमों की जानिब से फैसले के पहले 3 पैराग्राफ को चैलेंज नहीं किया गया क्योंकि वो हुकूमत के रेफरेंस के खिलाफ फैसला था। लेकिन ये जो अदालत ने अपने अख्तियार इस्तेमाल करके फैसला दिया, सिर्फ इसी फैसले को चैलेंज किया गया है। तो जब इसी फैसले को चैलेंज किया गया है, जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने ज़मीर के मुताबिक, अपनी समझ बूझ के मुताबिक फ़ैसला दिया था, तो इस फैसले का हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं बनता। आप ये बता दें कि जब मामला पटिशनर के दरमियान है, सुप्रीम कोर्ट, जस्टिस काजी फैसल, अहलिया सरीना ईसा और वकला के दरमियान है, तो हुकूमत के वकील को इस मामले के ऊपर या फैसले के इस पोर्शन के ऊपर दलाइल देने का मौका क्यों दें? आप बड़े ज़बरदस्त अंदाज में दलाइल दे रहे हैं, आप बड़े ब्रीफ दलाइल दे रहे हैं, अदालत की अच्छी मुआमलत भी कर रहे हैं, लेकिन ये जो मामला है जिस पर आप दलाइल दे रहे हैं, मामला एफबीआर को भेजने के हवाले से, लंदन फ्लैट्स की इंक्वायरी के हवाले से, इसका हुकूमत के मुकदमे के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर कोई ताल्लुक़ बनता है तो आप आइंदा समात पर अदालत को असिस्ट करें कि नज़रसानी दायर जो है वो ना करने के बावजूद, सुप्रीम कोर्ट के 19 जून के फैसले को चैलेंज करने के ना करने के बावजूद किस तरह से हक़ दावा बनता है कि फेडरेशन को हुकूमती वकील को दलाइल देने का मौका दिया जाए। मुझे अच्छी तरह से याद है नाज़रीन, 19 जून को जब ये फैसला आया तो मैंने अपनी वीडियोस में बारहा कहा कि ये फैसला हुकूमत के ख़िलाफ़ है क्योंकि हुकूमत के रेफरेंस को कलअदम किया गया है, लेकिन अदालत ने अपने अख्तियार का इस्तेमाल करते हुए इस मामले को डायरेक्टली इनडायरेक्टली ज़िंदा रखा है और जब एफबीआर इस मामले की इंक्वायरी करेगा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दोबारा से ये मामला आएगा, तो जस्टिस काजी फैसल के खिलाफ एक नई कार्रवाई का आगाज़ होगा। लेकिन बहुत सारे दोस्त कहने वाले थे, बल्कि फ़रोग़ नसीम टेलीविज़न चैनल पर जाके कह रहे थे कि फ़ैसला हमारे हक़ में आया है। और आज जो बेंच के सरबरा और जैसे मंसूर अली शाह ने इस सवाल को जिस तरह से इंडोर्स किया है, उससे वाज़े हो जाता है कि फ़ैसला 19 जून का हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट जस्टिस के लिए 187 का तो मैं जिक्र नहीं करता, लेकिन चाह रही थी कि ये जो डिस्प्यूट सामने आया है, ये जो कंट्रोवर्सी सामने आई है, इसका कोई मंतकी नतीजा निकले, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने खुद से अपना अख्तियार इस्तेमाल करते हुए इस मामले को एफबीआर को रेफर कर दिया था। इसका हुकूमत के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। और अगर उस फैसले को 19 जून के फैसले को हुकूमत की जानिब से वज़ीर कानून की जानिब से चैलेंज किया जाता, तो आज हुकूमत के पास इस सवाल का जवाब मौजूद होता और फौरी तौर पर वो उस सवाल का जवाब भी दे दिया जाता। ये हमारे पहले जो वीडियो का पहला हिस्सा था, उस पर गुफ्तगू यहाँ पे ख़त्म होती है। अब हम बात कर लेते हैं कि जस्टिस काजी फैसल ने कितनी मरतबा अदालती कार्रवाई में मुदाखलत की और हुकूमती वकील के दलाइल के ऊपर एतराज़ उठाया। एक मौके पर आमिर रहमान ने यह दलाइल दिया कि जस्टिस काजी फैसल साहब ये खुद ये चाह रहे थे कि, और उनकी अहलिया चाह रही थी कि इस मामले को एफबीआर को भिजवा दिया जाए, जिस पर जस्टिस काजी फैसल अपने नशिस्त से उठ खड़े हुए और जस्टिस काजी फैसल ने कहा कि अदालत के सामने ऑन द फेस ऑफ द कोर्ट जो हुकूमत के वकील हैं, फेडरेशन के वकील हैं, वो गलत बयानी कर रहे हैं। हमारी जानिब से कभी ऐसा नहीं कहा गया था कि यह मामला एफबीआर को रेफर किया जाए, बल्कि कैटेगोरिकली इस बात की मुखालफत की गई थी। इसके बाद जस्टिस उमर बंदियाल ने सूरत हाल को संभाला और उन्होंने भी कहा कि उन्हें अच्छी तरह से इस बात का इल्म है कि जस्टिस काजी फैसल साहब और उनकी अहलिया सरीना ईसा ने
کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ اس معاملے کو FBI کو بھیجا جائے، بلکہ جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ دونوں کا موقف یہ تھا کہ عدالت اس معاملے پر کوئی فیصلہ نہ کرے، بلکہ FBI پر یہ معاملہ چھوڑ دینا چاہیے، وہ نوٹس جاری کرے نہ کرے، یہ FBI کا سردرد ہے، سپریم کورٹ کو اس معاملے پر کوئی ڈائریکشن نہیں دینی چاہیے۔ لیکن جسٹس منظور احمد ملک نے جسٹس قاضی فیصل سے کہا کہ آپ بڑے ادب سے، میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنی سیٹ پر بیٹھ جائیں اور حکومت کے وکیل کو دلائل دینے دیں، ان کے دلائل میں مداخلت نہ کریں۔ آگے چل کے دوسری مرتبہ، ویسے 10 مرتبہ مداخلت کی گئی مجموعی طور پر آج کی عدالتی کارروائی میں، دوسری مرتبہ جب دوبارہ سے اس بات کو عامر رحمان نے دہرایا کہ اہلیہ سرینا عیسیٰ اور جسٹس قاضی فیصل نے خود کہا تھا کہ ہمارا معاملہ FBI کو بھجوا دیں، تو جسٹس قاضی فیصل نے پھر اعتراض اٹھایا کہ حکومتی وکیل وہی بات دوبارہ سے دہرا رہے ہیں، دوبارہ سے غلط بیانی کر رہے ہیں۔ پھر منظور ملک صاحب نے جسٹس قاضی فیصل سے کہا کہ بڑی مہربانی ہے، یہ بڑا شریف آدمی ہے عامر رحمان، اسے بولنے دیں، بڑا ہی شریف آدمی ہے۔ لیکن جب دوسری مرتبہ یہ مداخلت کی گئی تو عامر رحمان نے عدالت کو بتایا کہ میں جو اپنے دلائل ہیں، جن عدالتی فیصلوں کا حوالہ دے رہا ہوں، میں عدالتی فیصلوں کا حوالہ دے دیتا ہوں، لیکن جس طرح سے اعتراض اٹھایا جا رہا ہے، بار بار مجھے ٹوکا جا رہا ہے، میری دلائل کے دوران مداخلت کی جا رہی ہے، اس سے میں اپسیٹ ہو گیا ہوں۔ اور یہ بھی کہا عامر رحمان نے کہ جو درخواست گزار ہیں وہ اس عدالت کے معزز رکن ہیں، لیکن بار بار مجھے دلائل دینے کا موقع نہیں دیا جا رہا۔ دلائل دینا میرا پروگیٹو ہے، میرا ثوابدیدی اختیار ہے اور عدالت کا سوال پوچھنا اختیار ہے۔ جس پر جسٹس عمر طاہر بندیال نے کاظمین نے ان سے یہ کہا کہ وکالت اسی بات کا نام ہے کہ اگر موافق حالات نہ ہو تو آپ نے ان حالات کے اندر اپنے آپ کو سروائیو کرنا ہے۔ جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ آپ اپسیٹ نہ ہو، مزے سے اپنے دلائل دیں۔ اس کے بعد جسٹس قاضی فیصل نے کہا تیسری مرتبہ کہ مجھے یہ رگڑا لگا رہے ہیں، میں کوئی بڑا آدمی نہیں ہوں، سپریم کورٹ کا بے شک جج ہوں لیکن میں کوئی بڑا آدمی نہیں ہوں۔ جسٹس منظور احمد ملک نے کہا جسٹس قاضی فیصل سے خدا کا واسطہ ہے جسٹس قاضی فیصل صاحب آپ چپ کر جائیں، اور جسٹس مقبول باقر کا عامر رحمان سے یہ کہنا تھا کہ آپ بڑے بہترین انداز میں کمپوز دلائل دے رہے ہیں، ہم آپ کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد جسٹس قاضی فیصل نے کہا میں تو اعتراض اس بات پہ اٹھا رہا ہوں کہ جو حقائق بیان کیے جا رہے ہیں وہ حقائق کے منافی ہیں، اور جو فیصلے میں حقائق لکھے گئے ہیں وہ بھی درست نہیں ہے، اس لیے ہم عدالتی فیصلے پر نظر ثانی مانگ رہے ہیں۔ جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ یہ کہنا درست نہیں ہے کہ ہماری طرف سے اس مقدمے میں تاخیر کی گئی ہے۔ عامر رحمان نے آگے چل کے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ لکھ کے دیا گیا جسٹس قاضی فیصل صاحب اور ان کی اہلیہ کی جانب سے جسٹس قاضی فیصل کی جانب سے کہ اساسوں کا معاملہ ان کی اہلیہ کا ہے اور FBI نے اگر پوچھنا ہے تو ان کی اہلیہ سے پوچھا جائے، جس پر جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ 2 سال سے میری زندگی کو تباہ کر دیا ہے، مزید اور 2 سال میری زندگی کو تباہ کر دیا جائے۔ عامر رحمان جو ہے اس معاملے کو طول دینا چاہتے ہیں، دلائل کو لمبا لے کے چل رہے ہیں، جس پر جسٹس منظور احمد ملک نے پھر سے، کیونکہ بار بار جو مداخلت کی گئی، ٹوکا گیا جسٹس قاضی فیصل کی جانب سے، تو منظور احمد ملک ہی اس ساری صورتحال کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ منظور احمد ملک نے کہا کہ ان کو کہنے دیں، حکومتی وکیل عامر رحمان جو کہہ رہے ہیں ریکارڈ ہم نے دیکھا ہوا ہے۔ جسٹس مقبول باقر نے بھی کہا کہ جسٹس قاضی فیصل صاحب آپ یقین رکھیں کہ جو چیزیں بھی ریکارڈ کے اوپر ہیں وہ ہمیں ازبر ہیں، اچھی طرح سے یاد ہیں، ریکارڈ بھی موجود ہیں، آپ انہیں دلائل دینے دیں، آپ آرام سے بیٹھ جائیں، ریکارڈ کے اوپر جو بات ہونی ہے ریکارڈ سے ہٹ کر کوئی بات نہیں ہوگی۔ آگے چل کے جسٹس قاضی فیصل نے 5ویں مرتبہ یہ بات کی کہ جب یہ غلط بیانی کرتے ہیں حکومتی وکیل تو مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا، اور جسٹس قاضی فیصل نے کہا 6ٹھی مرتبہ کہ میری اہلیہ کے جو بیان کا حوالہ دیا جا رہا ہے، یا تو میری اہلیہ کے بیان کو مجموعی طور پہ ایکسیپٹ کر لیا جائے، اس کے کچھ حصوں کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا، اگر ایکسیپٹ کرنا ہے تو مجموعی طور پر ایز اے ہول میری اہلیہ کا بیان جو ہے ایکسیپٹ کیا جائے۔ عامر رحمان نے پھر انہیں کہا کہ آپ آرام سے بیٹھ جائیں، تسلی رکھیں، لیکن سرینا عیسیٰ نے کہا کہ وہ جو میرا بیان تھا، جو ٹرانسکرپٹ تیار کیا گیا ہے، وہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے۔ 7ویں مرتبہ جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ جو میری اہلیہ کا بیان ہے اسے عدالتی ریکارڈ کا حصہ نہیں بنایا گیا تھا اور یہ نظر ثانی کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا۔ میں ویہمنٹلی جو ہے بڑی فورسفلی، بڑے پرزور انداز میں اس بات پہ اعتراض کروں گا کہ یہ جو ٹرانسکرپٹ ہے، جو بیان ہے، وہ عدالتی ریکارڈ کا حصہ نہیں تھا۔ لیکن عامر رحمان نے بھی اتنی ہی اونچی آواز میں کہا کہ وہ بیان سرینا عیسیٰ کا عدالتی ریکارڈ کا حصہ ہے۔ جسٹس منظور احمد ملک نے کہا کہ پڑھنے دیں جو بیان وہ پڑھنا چاہتے ہیں، آپ اس پر کیوں اعتراض اٹھا رہے ہیں۔ 8واں اعتراض اٹھایا گیا، عامر رحمان نے جب یہ کہا کہ وکیل جب اپنے کلائنٹ کی جانب سے کچھ موقع بیان کرتا ہے تو اس بیان کو پٹیشنر کا، فریق کا بیان جو ہے سمجھا جاتا ہے، اور اس سے جب بیان آ جاتا ہے منحرف نہیں ہو سکتا۔ جسٹس قاضی فیصل نے 8ویں مرتبہ کہا کہ جو یہ بات عامر رحمان کر رہے ہیں
میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں اور اس حوالے سے اپنی اس دلیل کے حوالے سے عامر رحمان عدالتی فیصلے نہ دیں، جس پر جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ عدالتی فیصلے عامر رحمان نے عدالت کے لیے دینے ہیں، عدالت کی سیٹسفیکشن کے لیے دینے ہیں، آپ کی سیٹسفیکشن کے لیے عامر رحمان جو ہے وہ عدالتی حوالے نہیں دیں گے۔ آگے چل کے 9ویں مرتبہ سیکنڈ لاسٹ مرتبہ جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ آج جب جسٹس عمر طاہر بندیال نے عامر رحمان سے کہا کہ آپ پیر کے روز اپنے دلائل کو کنکلوڈ کر لیں، مزید تیاری بھی کر لیں اور جو 3 سوال دیے گئے اس کا بھی جواب تیار کر لیں، تو جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ کیس تو دلائل جو ہیں عامر رحمان کو آج ہی کنکلوڈ کرنا پڑیں گے، عدالت نے انہیں آج تک کا وقت دیا تھا، آج انہیں اپنے دلائل مکمل کر دیں، جس پر جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ آپ کو کتنا ٹائم دیا، کتنے دن آپ دلائل دیتے رہے، 15 تاریخ کو، 19 تاریخ کو، 20 تاریخ کو آپ کو وقت دیا گیا، اب ہمیں آپ بات کرنے کا موقع بھی نہیں دے رہے۔ یہ اپنی نوعیت کا مختلف کیس ہے، اس سے پہلے بھی 11 سال پہلے ایسا ایک مقدمہ سامنے آیا تھا اور یہ بھی اسی نوعیت کا ایک مقدمہ ہے، تو پیر تک وقت دے دیا گیا عامر رحمان کو دلائل دینے کے لیے، اور یہیں پر جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ عامر رحمان جو جسٹس منصور علی شاہ کا سوال ہے اس سوال کا بھی آپ نے جواب دینا ہے۔ آخری مرتبہ جو اعتراض اٹھایا وہ جسٹس قاضی فیصل نے کہا کہ آپ 12 بجے عدالتی کارروائی کو ختم کر رہے ہیں، مزید 1 گھنٹہ جو ہے آپ ان کے دلائل سن سکتے ہیں، عدالتی کارروائی کو آگے چلا سکتے ہیں، اس کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ عدالتی کارروائی کو 1 بجے سے پہلے ختم کر دیا جائے، جس پر جسٹس منیب اختر نے ان سے یہ کہا کہ سپریم کورٹ ایک آئینی ادارہ ہے اور جسٹس منیب اختر کا یہ کہنا تھا کہ آج جمعے کا دن بھی ہے، رمضان کا دن بھی ہے، تو لہٰذا یہی وجہ کافی ہے کہ عدالتی کارروائی کو 12 بجے ختم کیا جا رہا ہے اور پیر تک ملتوی کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آج کی عدالتی کارروائی کو ناظرین پیر